बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन ज़ी वक़ार, अल्लाह ताला आप तमाम हज़रात को खुश खुर्रम, शादमा और मसरूर रखे। ज़िंदगी की खूब खुशियाँ और बहारें नसीब फरमाए। हर किस्म की मुसीबत, तकलीफ़, टेंशन, जिस्मानी और रूहानी बीमारियों से आपको अपने अमान और हिफाजत में रखे। दुनिया के अंदर इस वक्त हसद, बुग़्ज़, कीना, कपट और दुश्मनियाँ, अदावतें ज़ोरों पर है और लोग इस हसद और बुग़्ज़ के अंदर एक दूसरे पर जादू, टोना, टोटका भी कराने से गुरेज नहीं करते हैं। रोज़ाना का हम वाक़या सुनते हैं कि फ़लाँ ने फ़लाँ पर जादू करा दिया, फ़लाँ ने ये कर दिया। तो ऐसे वक्त के अंदर इन तमाम मुसीबतों और परेशानियों से बचने के लिए हमें सीरत की और हदीस की किताबों के अंदर ऐसे वज़ाइफ मिलते हैं जिन पर अमल करने से हर किस्म के जादू, जिन्नात, हसद, बुग़्ज़, दुश्मनी, अदावत और बदखाई और बुरा चाहने वालों की बुरा चाहत से इंसान महफूज हो जाता है और उन वज़ाइफ की बड़ी तासीर होती है। वज़ाइफ के अंदर बड़ा असर होता है। जब इंसान उनको पाबंदी से करता है तो उसे इनका असर महसूस होता है और वो इनसे फ़ायदा उठता है। आज आपके सामने एक बहुत ही ज़बरदस्त वजीफ़ा, बहुत ही ज़बरदस्त एक अमल लाने वाला हूँ। ये अमल है हज़रत काब अहबार रहमतुल्लाह अलैह, जो बड़े दर्जे के ताबई है और सही रिवायत के मुताबिक ये दौर फ़ारूक़ी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत के दौर में इस्लाम में दाखिल हुए, मुशर्रफ बा इस्लाम हुए और उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इनसे मशवरे लिया करते थे और यहूद के बारे में मालूमात हासिल किया करते थे। हज़रत काब अहबार जो जलीलुल क़दर ताबी है, ये यहूद के बहुत बड़े आलिम थे, तौरात के बहुत बड़े आलिम थे। यहूद के अंदर इनकी टक्कर का और इनके मुकाबले का कोई दूसरा आलिम नहीं था। इतने बड़े पाए के यहूद के आलिम थे और ये यहूदियत को छोड़कर यहूदियत से तौबा करके इस्लाम में दाखिल हुए और मुशर्रफ बा इस्लाम हुए और इन्होंने हज़रत उमर फ़ारूक, उस्मान गनी, अली मुर्तज़ा, अबू हुरैरा और बड़े बड़े सहाबा से दीन का और कुरान का इल्म हासिल किया। जब कोई इतना बड़ा आलिम किसी कम्युनिटी को, किसी मसलक को, मज़हब को छोड़कर दूसरी जगह आता है तो आप खुद समझ सकते हैं कि उससे कितना लोगों को हसद होगा, उस पर कितने लोगों को दुश्मनियाँ होगी, कितने लोग जलते होंगे। और ये बात भी आपको बतला दूँ कि यहूद जादू, टोनों, टोटकों में बहुत ज़्यादा माहिर थे, बहुत ज़्यादा उनको महारत थी। तो यहूद हज़रत काब अहबार को ख़त्म करने के लिए, इनकी शक्ल को बदलने के लिए, इनको पागल करने के लिए, इनको मारने के लिए जादू किया करते थे। लेकिन ये कहते हैं कि मैंने चंद कलिमात सीखे थे, उन चंद कलिमात को मैं पढ़ता था। अगर ये कलिमात ना पढ़ता तो मुझे यहूद गधा बना देते जादू के ज़ोर से, जादू के ज़रिए से। और जादू के ज़रिए से इंसान का कत्ल भी हो सकता है, जादू के ज़रिए से इंसान को पागल भी बनाया जा सकता है, जादू के ज़रिए से इंसान बड़े बड़े काम निकलवा लेते हैं। जहाँ चाहे वहाँ शादियाँ करवा देते हैं,
کسی کا کاروبار روک دیتے ہیں، کسی کو نقصان دے دیتے ہیں، کسی کا کوئی شکل ہی چینج کر دیتے ہیں۔ یہ سب چیزیں جادو کے ذریعے سے ہو سکتی ہے اور ہوتی ہے۔ تو ایسے جادوگروں سے اور جادوگروں کی طاقت سے، جادوگروں کے حسد سے اور جادوگروں کی جادوگری سے بچنے کے لیے ایک مجرب وظیفہ ہے حضرت کعب احبار رحمۃ اللہ علیہ کا، جس کو آدمی صبح اور شام 11 مرتبہ پڑھے تو وہ آدمی ان سب مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، جادو سے، جنات سے، ٹونوں ٹوٹکوں سے بچ سکتا ہے۔ چاہے پوری دنیا کے جادوگر مل کر کے اس پر جادو کرنے کی کوشش کریں، اگر یہ دعا پڑھ رکھی ہے تو ان جادوگروں کی جادو کا کوئی اثر اس پر نہیں ہو سکتا ہے۔ حضرت کعب احبار کہتے ہیں، میں جب یہودیت کو چھوڑ کر اسلام میں داخل ہوا تو یہودی مجھ پر اتنا حسد کرتے تھے، اتنا جلتے تھے اور اتنا مجھ پر دشمنی کرتے تھے، ان کا بس چلتا جو مجھے قتل کر دیتے۔ قتل تو کر سکتے نہیں تھے، تو انہوں نے جادو کے ذریعے سے مجھے مارنا چاہا، جادو کے ذریعے سے میری شکل بدلنی چاہی، جادو کے ذریعے سے مجھے گدھا بنانا چاہا اور مجھے نقصان پہنچانا چاہا، لیکن میں پابندی کے ساتھ میں اس دعا کو پڑھتا تھا۔ اس دعا کی برکت سے ان کے جادو کا کوئی اثر مجھ پر نہیں چل پاتا تھا۔ اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ صبح اور شام اس دعائے کعب کو 3 مرتبہ پڑھ لے۔ شام کے وقت میں 3 بار پڑھ لے، صبح کے وقت میں 3 بار پڑھ لے۔ اگر آپ کو یہ دعا یاد نہیں ہے تو آپ موبائل میں دیکھیں، اسکرین کے اوپر، موبائل کی اسکرین پر یہ دعا چل رہی ہے، آپ اس دعا کو دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو عربی پڑھنے نہیں آتی ہے تو میں اس دعا کو پڑھتا ہوں، میرے پیچھے پیچھے آپ بھی پڑھیں۔ اعوذ بوجہ اللہ العظیم الذی لیس شیء اعظم منہ وبکلمات اللہ التامات اللاتی لا یجاوزہن بر ولا فاجر وباسماء اللہ الحسنی کلہا ما علمت منہا وما لم اعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ۔ ایک مرتبہ اور سن لیں۔ اعوذ بوجہ اللہ العظیم الذی لیس شیء اعظم منہ وبکلمات اللہ التامات اللاتی لا یجاوزہن بر ولا فاجر وباسماء اللہ الحسنی کلہا ما علمت منہا وما لم اعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ۔ آپ اس دعا کو 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں، اپنی اولاد پر دم کریں، اپنے گھر پر دم کریں، اپنی جو بھی قیمتی چیز ہو اس پر دم کریں۔ آپ کے پاس گاڑی ہے یا آپ کے پاس پلاٹ ہے یا آپ کے پاس آپ کا کھیت ہے، باغ ہے، جو بھی چیز ہے، جس چیز پر کسی کی نظر لگ سکتی ہے یا کوئی اس کو نقصان پہنچا سکتا ہے یا کوئی بھی اس سے حادثہ ہو سکتا ہے، اس دعا کو آپ 3 مرتبہ پڑھ کر کے اس چیز پر دم کر دیں، وہ ہر قسم کے شر سے محفوظ رہے گی، دنیا کی کوئی طاقت اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان دعاؤں کو پڑھنے اور ان کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔